कुछ माह कबल FIA साइबर क्राइम सर्कल के डायरेक्टर ने इंकशाफ किया था कि 2 माह के अरसे में उनके इदारे ने साइबर क्राइम्स में मुलविस 6 गैंग्स को बेनकाब किया और इन जराइम से जुड़े 45 मुल्जिमान को गिरफ्तार किया, जिसकी वजह से साइबर क्राइम्स में काफ़ी हद तक कमी आई है। ये बात दुरुस्त है कि इस साल लॉकडाउन के दौरान और उससे कबल होने वाले साइबर क्राइम्स में पहले जैसी शिद्दत दिखाई नहीं देती, लेकिन बड़े शहरों में ऐसे जराइम का सिलसिला अब भी जारी है, जैसा कि बच्चों की काबिल एतराज़ वीडियोज़ बनाने वाली या डार्क वेब और उससे जुड़े जराइम पेशा अफराद की गिरफ्तारी और सज़ा के बाद साइबर क्राइम्स में मुलविस अफराद चौकन्ना हुए और ऑनलाइन बैंकिंग के दौरान माली नुकसान उठाने वाले अफराद की शिकायत भी आई। आम शहरियों ने एहतियात से काम लेना शुरू कर दिया। इसके बावजूद बहुत सारे अफराद इंटरनेट और ऑनलाइन शॉपिंग या दूसरे शोबों से नावाकिफ होने की वजह से साइबर क्राइम से नहीं बच पाते। याद रहे कि इंटरनेट पर धोखाधड़ी, ज़ाती मालूमात की चोरी, हरासियत और दीगर मसाइल का शिकार होने वाले अफराद साइबर क्राइम सेल की हेल्पलाइन 9911 पर कॉल करके अपनी शिकायत और मसाइल दर्ज करवा सकते हैं और वो हेल्प डेस्क को ईमेल भी कर सकते हैं। इसके अलावा मुख्तलिफ जोनल दफातर में जाकर ऐसे जराइम की इत्तला भी दी जा सकती है और साइबर क्राइम्स की वारदातों में होने वाले माली नुकसान या ज़ाती नुकसान से महफूज रहा जा सकता है। देखने में आया है कि इंटरनेट के इस्तेमाल से नावाकिफ अफराद भी अपना ज़्यादातर वक्त इंटरनेट पर ही सर्फ करते हैं। जो अफराद अपने काम के सिलसिले में मसरूफ़ रहते हैं, उनकी तादाद शायद इतनी नहीं जितनी महज तफरीह के लिए कंप्यूटर्स के अलावा मोबाइल फ़ोन्स भी इस्तेमाल करते हैं, मगर वो उसके नुकसान से बिल्कुल बेखबर होते हैं। उन्हें इस बात की खबर नहीं होती कि उनके मोबाइल फ़ोन्स में दर्ज उनका बैंक अकाउंट नंबर या दूसरे राज चोरी हो गए तो उन्हें क्या नुकसान हो सकता है। इस सिलसिले में हमारे मुल्क के अंदर साइबर क्राइम एक्ट का नफाज हुआ, जिसके बावजूद कराची में साइबर क्राइम्स के केसेस की तादाद में इजाफा हुआ है। देखने में आया है कि मुल्क में हज़ारों सोशल मीडिया साइट्स चलाई जा रही हैं, लेकिन उनके ज़रिए होने वाले साइबर क्राइम्स की वारदातों की रोकथाम कैसे होगी, ये बहुत मुश्किल सवाल बना हुआ है। साइबर क्राइम्स के सिलसिले में होने वाली कानून साजी के बाद साइबर क्राइम्स में ना तो कमी आई बल्कि इसमें इजाफा ही हुआ है। वो कैसे, आइए हम आपको बताते हैं। साइंस और टेक्नोलॉजी के जदीद दौर के साथ जराइम की नौयत भी तब्दील हो गई है। सोशल मीडिया का इस्तेमाल जब से ज्यादा हुआ है, उसके साथ जुड़े जराइम साइबर क्राइम के जुमरे में शुमार होने लगे, लेकिन मुल्क में कानून न होने की वजह से साइबर क्राइम में मुलव्विस अफराद कैफरे किरदार तक नहीं पहुंच पाते थे। साल 2016 में मुल्क में प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट नाफिज किया गया, जिसके जरिए मोबाइल हैकिंग, इंटरनेट क्राइम, ऑनलाइन बैंकिंग से जुड़े फ्रॉड और कंप्यूटर की मदद से किए जाने वाले दीगर जराइम को काबिले सजा जुर्म माना गया। लेकिन इस कानून में अब भी बहुत सी खामियां रह गई हैं, जिसकी वजह से अब भी मुल्जिमान फायदा उठा लेते हैं और वो जुर्म के बावजूद जमानतों पर जेल से बाहर आ जाते हैं। इस हवाले से FIA के डिप्टी डायरेक्टर अहमद ज़हीम का कहना है कि 30 से ज़ायद अमूर पर कानून साजी की गई, लेकिन उनमें से सिर्फ 3 या 4 सेक्शन ही काबिल गिरफ्त हैं, जिसकी वजह से FIA को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। फिर 2016 में ये कानून बनाया गया पीका, और पीका को काफ़ी डिबेट के बाद बनाया गया। इसमें ज़्यादातर सेक्शंस के नॉन कॉग्निजेबल हैं, यानी डायरेक्ट FIR नहीं हो सकती है। जो सेक्शन कॉग्निजेबल हैं वो 21, 22 हैं और 10 साइबर टेररिज्म वगैरह हैं। लेकिन इसमें यही वजह थी, या कहते हैं कि इस कानून में हर तरह के साइबर क्राइम, जो मॉडर्न क्राइम हो रहा है, उसको हर सेक्शन कवर कर रहा था। पहले का कानून में ये चीज़ नहीं थी। साइबर क्राइम्स की रोकथाम के लिए इब्तदाई तौर पर मुल्क में कितने पुलिस स्टेशन कायम हुए हैं और मुल्क के बड़े शहरों में से कौन कौन से ऐसे शहर हैं जहां साइबर क्राइम्स की वारदातें सबसे ज़्यादा हुई हैं? कराची में अब तक साइबर क्राइम्स की कितनी शिकायत दर्ज की गई हैं? एडिशनल डायरेक्टर सिंध FIA साइबर क्राइम फैजुल्लाह कोरुजो का कहना है कि हर गुजरते दिन के साथ साइबर क्राइम के वाकयात, उनकी रिपोर्टिंग में इजाफा हो रहा है। मुल्क भर में इस वक्त साइबर क्राइम के हवाले से 15 थाने कायम हैं, जबकि एक एडिशनल डायरेक्टर के नीचे 3 डिप्टी डायरेक्टर काम करते हैं। इस हवाले से कराची में सबसे ज्यादा शिकायत सामने आती हैं, जबकि लाहौर दूसरे नंबर पर है। एडिशनल डायरेक्टर को इस्लामाबाद से कंट्रोल किया जाता है और ये तमाम निज़ाम
एक मरकजी सिस्टम के तहत काम करता है। FIA कंप्लेन उसी तरह लेती है जिस तरह एक आम रवाजी तौर पे पुलिस रिसीव करती है। हमारे पास फैक्स भी आते हैं, डाक में भी आते हैं, लोग खुद विजिट भी करते हैं, पुलिस स्टेशन पे आके फिजिकली रिपोर्ट भी कराते हैं, मेरे ऑफिस में भी आते हैं। सेम वही तरीके हैं जिस तरह एक पुलिस ऑफिसर SHO और SSP साहबान लेते हैं कंप्लेन। इस साल के अंदर तकरीबन 10,000 प्लस जो है वो कंप्लेन ऑनलाइन रिसीव हुई हैं, जिनका डिस्पोजल हमारा 75% है। जो कराची सेंटर ने 75% डिस्पोज किया है और 600 इंक्वायरीज रजिस्टर्ड हुई हैं। कराची जैसे बड़े शहर में अब तक साइबर क्राइम से जुड़ी सबसे ज्यादा शिकायत किस शोबे में सामने आई हैं और इन जराइम से बचने के लिए हम क्या तरीके इख्तियार कर सकते हैं? खवातीन अपने आप को इन जराइम से कैसे बचा सकती हैं? साइबर क्राइम सिंध के हुक्काम कहते हैं कि कराची में साल 2020 के दौरान 11,000 से ज्यादा शिकायत दर्ज करवाई गई, जिनमें से 73% शिकायत को हल किया गया, जबकि 500 से ज्यादा शिकायत को इंक्वायरी में तब्दील करने के बाद 45 से ज्यादा केसेस भी दर्ज किए गए। साइबर क्राइम के हुक्काम का कहना है कि कराची समेत मुल्क के दीगर हिस्सों से ऑनलाइन शॉपिंग, हरासगी, जालसाजी और हैकिंग की शिकायत ज्यादातर सामने आती हैं। ये जिसमें खवातीन की हैरेसमेंट है, जिस तरह आपने बताया, स्टॉकिंग है, स्पूफिंग कॉल्स हैं, ये तो एक रूटीन की क्राइम है जिसके अंदर लोगों को फ्रॉड करके पैसे निकाल लिए जाते हैं। ऑनलाइन शॉपिंग के बहुत ज़्यादा क्राइम है, ये जनरल पब्लिक के क्राइम है। ऑनलाइन शॉपिंग का आजकल बड़ा ट्रेंड चल रहा है कि हम हर चीज़ ऑनलाइन पे, फेसबुक पे या बाकी पे एडवर्टीजमेंट देख के हम अट्रैक्ट हो जाते हैं और समझते हैं कि ये सही है, उस पर मुख्तलिफ़ चीज़ें हमें दिखाई जाती हैं और हम पेमेंट्स कर देते हैं। तो ऑनलाइन फ्रॉड्स बहुत ज़्यादा है। ये सोशल क्राइम, हरासमेंट, ख़वातीन के इश्यूज़, ये जो फैमिली टाइप के इश्यूज़ हैं, हमारे जो डिफरेंट जेंडर बेस्ड हरासमेंट है, उसके बाद ऑनलाइन शॉपिंग जो है और ऑनलाइन जो परचेजिंग और शॉपिंग है, इसमें ज़्यादा क्राइम नज़र आ रहा है। अहमद ज़ईम का कहना है कि अगर सारिफीन अपने आप को बचाना चाहते हैं तो वो गैर ज़रूरी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर अपने मोबाइल फ़ोन पर इंस्टॉल न करें और ख़ास करके ख़वातीन अपनी इनफरादी तस्वीर को सोशल मीडिया पर अपलोड करने से गुरेज करें ताकि वो किसी भी मुश्किलात का सामना करने से बच सकें। अगर 100 कंप्लेन आ रही हैं आपके पास, समझे ना, तो 100 में से 70-75 डिफेमेशन ये सोशल मीडिया से रिलेटेड हैं और 20% कंप्लेंट्स जो होंगी ना, वो होंगी फाइनेंशियल फ्रॉड होगा या ये हैकिंग का होगा या रैंसमवेयर की कुछ होंगी ना। लेकिन ये ट्रेंड जो है ना, मैं आपको बताऊं, अगर हम इस ट्रेंड को कंट्रोल कर सकते हैं कि अगर हम सोशल मीडिया के यूज़ के ऊपर अवेयरनेस करें, लोगों को होशियार करें, बच्चियों को बताएं कि तस्वीरें ऐसे ना दिया करें। साइबर क्राइम्स उन जराइम से ज़्यादा खौफनाक होते हैं जिन्हें हम देखते हैं या आम तौर पर हमारे साथ पेश आते हैं। ये जराइम जिस्मानी तशद्दुद से ज़्यादा ज़हनी तशद्दुद का बायस बनते हैं, जिसकी वजह से ख़वातीन के जहन पर बहुत बुरा असर पड़ता है और वो उससे छुटकारा हासिल करने के लिए कुछ भी कर सकती हैं। देखते हैं इस सिलसिले में नफ्सियाती माहिरीन क्या कहते हैं। FIA के हुक्काम कहते हैं कि ऑनलाइन हरासगी, फ्रॉड, हैकिंग का ज्यादातर शिकार खवातीन बनती हैं। हम जिस मुआशरे में रहते हैं वहाँ मुजरिम के बजाय इस वाक़े का शिकार होने वाली खवातीन को ही मुर्द इल्ज़ाम ठहराया जाता है। FIA साइबर क्राइम ने दोहरी अज़ियत का निशाना बनने वाली खवातीन को अपनी शिकायत के इंदराज के लिए पुरसुकून और दोस्ताना माहौल फराहम करने के लिए खवातीन स्ट्रेस काउंसलर्स को भी भर्ती किया है। साइबर क्राइम का शिकार होने वाली खवातीन की स्ट्रेस काउंसलिंग करने वाली महविश का कहना है कि साइबर क्राइम का शिकार होने वाली खवातीन बहुत ज़्यादा ज़हनी अजियत का शिकार होती हैं। ज़्यादातर तो इस कदर दबाव का शिकार और परेशान होती हैं कि वो खुदकुशी का सोच रही होती हैं। स्ट्रेस काउंसलर महविश का कहना है कि जब उनके पास कोई भी खातून अपनी शिकायत लेकर आती है तो सबसे पहले उसकी ज़हनी हालत का अंदाज़ा लगाते हैं और काउंसलिंग के बाद ही इस खातून को शिकायत या बयान दर्ज करने की इजाज़त दी जाती है। हमारे पास 50% से ज़्यादा केसेस हरासमेंट और ब्लैकमेलिंग के होते हैं, जिसमें ज़्यादातर ख़वातीन ही विक्टिम होती हैं। मेल विक्टिम का जो परसेंटेज है वो हमारे पास कम है। तो जो ख़वातीन होती हैं, क्योंकि हम एक ऐसे माशरे में रहते हैं जिसमें वैसे ही ख़वातीन के साथ बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं, जब इस किस्म का उनको प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है तो उनकी ज़िंदगी बिल्कुल जैसे ख़त्म हो चुकी होती है। उनको लगता है कि शायद उनके लिए अब कोई होप नहीं बची है और अक्सर जो ख़वातीन होती हैं वो ख़ुदकुशी की तरफ भी जाती हैं। तो जब वो हमारे पास आती हैं तो वो उनकी आखिरी उम्मीद होती है।
تو جب میرے پاس آتی ہیں یہ سب سے پہلے اس کو میں رسپونڈ کرتی ہوں، کیونکہ وہ جس ذہنی اور جسمانی اور ایموشنل اسٹیٹ میں اس وقت موجود ہوتی ہیں وہ ان کے لیے بہت تکلیف دہ ہوتا ہے. اتنا تکلیف دہ ہوتا ہے کہ وہ اپنی بات کو بیان بھی نہیں کر پا رہی ہوتی ہیں اور کہہ بھی نہیں پا رہی ہوتی ہیں، وہ جس بھی ایموشن سے گزر رہی ہوتی ہیں. سائبر کرائمز کے جال میں ہر دوسرا شخص پھنس سکتا ہے اگر وہ احتیاط سے کام نہ لے یا اپنے موبائل کا احتیاط سے استعمال نہ کرے. اس سلسلے میں ہم آپ کو کچھ مزید جرائم اور ان کی وجوہات کے بارے میں بھی بتائیں گے، مگر پروگرام کرائم سین میں وقت ہوا ایک مختصر سے وقفے کا، جس کے بعد ہم دوبارہ آپ کے ساتھ ہوں گے. تب تک آپ سما کے ساتھ ہی. پروگرام کرائم سین میں ایک بار پھر خوش آمدید. وقفے سے پہلے آپ دیکھ رہے تھے کہ سائبر کرائمز کی وجہ سے مختلف افراد اور خاص طور پر خواتین اتنی پریشان ہوئی کہ انہوں نے اپنی زندگی ختم کرنے کا ارادہ کر لیا، جو ہمارے خیال میں درست عمل نہیں، اس لیے کہ جب تک جرائم سے لڑا نہ جائے تب تک ان سے جان چھڑانا مشکل ہو جاتا ہے. سائبر کرائمز کے جال میں پھنسنے والے بہت سارے افراد کی غلطیاں بھی ہوتی ہیں اور ان غلطیوں کا فائدہ اٹھانے والے بھی بہت سارے جرائم پیشہ افراد سرگرم رہتے ہیں. جیسے کچھ عرصہ قبل کچھ ناسمجھ اور بھولے بھالے بچے ایسے افراد کے چنگل میں پھنس گئے تھے جو ان کی نازیبا فلمیں بنا کر بیچتے رہے، لیکن بچوں کے علاوہ نوجوان افراد سائبر کرائمز کا زیادہ شکار ہوتے ہیں. FIA کے افسران کہتے ہیں کہ سائبر سیکیورٹی ریاست کے لیے مسئلہ بنا ہوا ہے. ملک میں فائنینشیل کرائم کا سلسلہ روز بروز بڑھتا جا رہا ہے. آن لائن ہراسانی ایکٹ آ چکا ہے. اب ڈیٹا پروٹیکشن کا قانون بھی تیار ہو رہا ہے اور ابھی اس قانون پر مزید کام کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ٹیکنالوجی مستقل آگے بڑھ رہی ہے، جبکہ ہمارے ملک میں ابھی تک سماجی اداروں کی ویب سائٹس یا ان سے وابستہ افراد سے کسی بھی قسم کا کوئی بھی معاہدے نہیں کیے، جس کی وجہ سے ہمیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. گوگل ہے، یوٹیوب ہے، ہمیں پرابلمس ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور یہ ویل نون پرابلم ہے کہ اس میں کوئی ایسی بات نہیں کہ ہم نہ کہیں کہ نہیں ہے پرابلم. کوئی پرابلم میں ڈیلے ہوتا ہے، جو ہمیں ڈیٹا 24 گھنٹے میں چاہیے وہ ہمیں 2 ہفتے بعد ملتا ہے. تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ جو وکٹم ہوتا ہے وہ سمجھتا ہے کہ جی FIA یا کوئی ایجنسی کام نہیں کر رہی ہے. ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ جو آن لائن کمپلین آئی ہے اس کو سیم ڈے یا 2 دن میں کو نمٹا کے اس کو ہم اتنا اس اسٹیج پہ لے آئیں کہ اس کا ریکارڈ کی ہم ریکویسٹ ڈال دیں. سائبر کرائم کے ذریعے کئی افراد اپنے اکاؤنٹ میں پڑی رقم سے بھی ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں. وہ آن لائن بینکنگ کی سروس سے پوری طرح واقف بھی نہیں ہوتے اور اس سے بچنے کے لیے احتیاط بھی نہیں کر پاتے. ایڈیشنل ڈائریکٹر FIA احمد زعیم کا کہنا ہے کہ غیر قانونی سمز کا استعمال اب بھی جاری ہے. اب انگوٹھوں کے نشانات چرا کر جعلسازی کی جا رہی ہے. اب ان عناصر سے نمٹنے کے لیے ایک لائحہ عمل ترتیب دیا جا رہا ہے. سم کی جو مس یوز ہو رہا ہے نا، اس کو کیسے کیا جائے، مطلب جعلی فنگر تھمس سے بنا کے سم ایشو ہو جانی، لوگوں کے ناموں کو پتہ نہیں چلتا کہ ان کے نام پہ 2 سم میں 3 سم میں نکل گئی ہیں، کیونکہ وہ تھمس کا ایک ٹیکنالوجی لے کے آ گئے ہیں، سلیکون سے بناتے ہیں اور تھمس سے اس کو انجیکشن کو ایشو کر رہے ہیں. تو وہ بیسک ایک جو انڈیگرینٹ ہے کرائم کرنے کا، جیسے ایک پسٹل ہوتی ہے، ادھر ایک سم ہے. آپ کو سم کو جو ہے نا کنٹرول کرنا ہے کہ سم کی جو ایشوئنس ہے نا وہ آپ کے کنٹرول میں آ جائے. اس کے لیے ٹیکنیکلی بھی کام ہو رہا ہے. ابھی آنے والے وقت میں ہو سکتا ہے سم کی ایشو ہونے میں اور سختی کی جائے. ڈارک ویب اور چائلڈ پورنوگرافی کے کیسز میں گزشتہ کچھ عرصے کے دوران پاکستان کا نام سامنے آیا، جس کے بارے میں FIA کے افسران کہتے ہیں کہ بدقسمتی سے ہمارے ملک کے کچھ حصوں میں یہ کام ہو رہا تھا اور اب بھی جاری ہے. بچوں کے والدین کو چاہیے کہ وہ اپنے بچوں پر نظر رکھیں تاکہ وہ اس قسم کی غیر اخلاقی اور غیر قانونی سرگرمی میں ملوث نہ ہو سکیں. ہمارے پاس انٹرنیشنل کمپلینز آئی ہیں جس میں ہمارا آپریٹر یا ہماری زمین سے جو چائلڈ پورنوگرافی ہوئی ہے. تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں بالکل ایگزسٹ کرتے ہیں. ہم نے کیسز کیے ہیں، ہمیں انٹرپول کے تھرو، ڈفرینٹ ایجنسیز کے تھرو کیسز ملے ہیں جس میں انہوں نے پوائنٹیشن دیتے ہیں کہ جی آپ کے اس ملک سے، آپ کے اس شہر سے اس بندے نے یہ کرائم کیا، اس کو آپ فردر انویسٹیگیٹ کریں. اور اس میں بعض مرتبہ یہ ہوتا ہے کہ جی آپ پیرنٹس کی غلطیوں کی وجہ سے کہ وہ بچپن میں بچوں کو مانیٹر نہیں کر رہے ہوتے ہیں تو وہ بچے غلط کاموں میں لگ جاتے ہیں. تو وہی والی بات ہے، کہتے ہیں کہ تھوڑا سا جو ہے نا اگر آپ دیکھیں بچوں کو کہ وہ کیا نیٹ پہ کن ایکٹیویٹیز میں انوالو ہیں.
عوام کی سہولت کے لیے بنائے گئے اکاؤنٹ انہیں کتنی سہولت دے رہے ہیں؟ بینکوں کی مختلف برانچوں سے بینکنگ کے بجائے آن لائن بینکنگ کتنی غیر محفوظ ہے اور اس سے کیسے محفوظ رہا جا سکتا ہے؟ دنیا جیسے جیسے آگے بڑھتی جا رہی ہے، ہم پہلے بھتے کی پرچی کا سنا کرتے تھے، لیکن اب ہیکرز نے آن لائن بھتہ خوری شروع کر دی ہے۔ ہمارے ملک کے کچھ نجی اداروں کو آن لائن ہیکنگ کا نشانہ بنایا گیا اور ان سے لاکھوں ڈالر بھتے کی مد میں وصول بھی کیا گیا، جس کی تصدیق FIA حکام بھی کرتے ہیں۔ FIA حکام کا کہنا ہے کہ ہمارے ملک میں قائم مختلف نجی و سرکاری اداروں کے سائبر سیکیورٹی کا نظام انتہائی کمزور ہے۔ ای کامرس کو اپنا تو لیا گیا ہے مگر اس کا شعور نہیں دیا گیا، جس کی وجہ سے ان اداروں کو طرح طرح کے جرائم کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ہاں، جہاں تک تعلق ہے اس کرائم پیٹرن کا تو یہ بڑھ رہا ہے۔ جیسے جیسے ہمارے لوگ جو ہے وہ ڈیجیٹل ہوتے جا رہے ہیں، ہمارے ادارے ڈیجیٹل ہوتے جا رہے ہیں، بینکس ڈیجیٹلائز ہو گئے ہیں، 1 لنک پہ تمام آ گئے ہیں، اب ڈیجیٹل کرنسی اور پلاسٹک منی کا کانسیپٹ آتا جا رہا ہے، تو یہ نئی چیزیں آ رہی ہیں۔ اب دیکھیں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہو یا کوئی اور جو ویلفیئر کے پروجیکٹس ہیں وہ سارے آن لائن ہیں، ساری پیمنٹس آن لائن ہو رہی ہیں موبائل اور FIA کے افسران کے مطابق فیس بک کی اپنی گائیڈ لائنز ہیں جس کی وجہ سے وہ بہت سارے معاملات میں ہم سے تعاون نہیں کرتے۔ تاہم خواتین کے تصاویر یا بلیک میلنگ کے معاملے میں فیس بک یا دیگر سوشل میڈیا کے ادارے فوری طور پر جواب دیتے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ سائبر کرائم میں 70% سے زائد شکایات ذاتی نوعیت کی ہوتی ہیں۔ یہ جو سائبر کرائم ہے نا، یہ بڑا بارڈر لیس کرائم ہے۔ اس میں آپ کو اتنا آسانی نہیں ہے کہ آپ کے لیے کہ آپ اٹھے اور آپ نے ریکارڈ لے لیے جا کے یہاں جا کے، آپ کو دوسرے ملک کے آپریٹر کے پاس ریکارڈ لینا پڑتا ہے۔ فرض کریں سوشل میڈیا جیسے سارا فیس بک یوز کرتے ہیں، فیس بک پاکستان میں ریزائڈ نہیں کرتا، ہمیں ہر آپریٹر کے باہر کے ساتھ پرابلم ہوتی ہے، اور ساتھ ساتھ گورنمنٹ آف پاکستان ایگریمنٹ بھی سائن کرنے کی کوشش کری تاکہ تیزی سے ریکارڈ ملے۔ ہاں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بہت سے میٹرز کے اندر ہمیں سے فیس بک کے اندر ڈیفیمیشن کے اندر ہمیں ریکارڈ نہیں ملتا ہے۔ آن دا ادر ہینڈ اگر کوئی ایسی پرسنل مسئلہ ہے، چائلڈ پورنوگرافی کا مسئلہ ہے، پرسنل پکچرز کا مسئلہ ہے، اس کا ریکارڈ وہ فوراً دے دیتے ہیں۔ تو کوئی بھی آپریٹر ہے نا، وہ کرتا ہے اپنے ملک کے وہاں کے قوانین کے حساب سے۔ FIA سائبر کرائم کے حکام کہتے ہیں کہ سائبر کرائم میں مالی معاملات کو قابو کرنے میں مشکلات ہیں۔ اپنے مالی معاملات کو اگر آپ فون یا کمپیوٹر سے ڈیل کرتے ہیں تو پھر بھرپور احتیاط کی آپ کو ضرورت ہے۔ ہماری عوام میں اس حوالے سے شعور کی بہت زیادہ کمی ہے۔ FIA کے حکام کہتے ہیں کہ مختلف ایپس کے ذریعے لائیو اسٹریمنگ کی جاتی ہے جس کا پیسہ بھی باہر سے آتا ہے۔ ان سائٹس کے ذریعے فحاشی بھی پھیلائی جاتی ہے۔ PTA کی مدد سے سائبر کرائم کی سفارشات پر متعدد ایسی ایپس کو بلاک بھی کیا گیا ہے۔ اور یہ گینگ اتنے آرگنائز ہیں کہ ہم نے ریسنٹلی ایک آپریشن کیا تھا تو اس میں یہ نظر آیا ہے کہ یہ کچھ پیمنٹ باہر سے ہی منگاتے ہیں وہ، لیکن اس کا منگانے کا طریقہ کار جو ہے نا کم و بیش یہی ہوتا ہے کہ جی وہ کوئی نہ کوئی ایسا چینل یوز کر لیتے ہیں، یا وہ ان کا یہاں پہ کوئی لوکل ہوتا ہے، کہتے ہیں اس کو پیمنٹ دے دیں آپ۔ ان چیزوں میں پیمنٹ سے زیادہ ضروری بات سمجھنے کی یہ کہ یہ چیز روکنی چاہیے۔ ہم نے یہ بھی کوشش کر رہے ہیں کہ اس طرح کی جو ویب سائٹس چل رہی ہیں یا اس طرح کی جو ایپس چل رہی ہیں اس کو PTA کے تھرو بلاک کرایا جائے۔ ملک میں سادہ لوگ شہریوں کو جعلی اسکیمز کے نام پر لوٹا جاتا ہے۔ ہیکرز مختلف سافٹ ویئرز کے ذریعے جعلی کالز کر کے لوگوں کا ڈیٹا حاصل کرتے ہیں اور پھر انہیں ان کی نقدی سے محروم کر دیتے ہیں۔ سائبر کرائم کے افسران کہتے ہیں کہ اگر شہری کسی بھی سوشل میڈیائی جرم کا شکار ہوں تو وہ آن لائن ویب سائٹ کے ذریعے اپنی شکایات درج کروا سکتے ہیں۔ 1 سے 2 دن میں FIA کے افسران خود شکایت کنندہ سے رابطہ کرتے ہیں۔ جس طرح سائبر کرائم کی وارداتیں پیش آ رہی ہیں اسے دیکھتے ہوئے ضرورت اس امر کی ہے کہ حکومت بین الاقوامی اداروں کے ساتھ فی الفور معاہدے کرنے کے ساتھ مزید قانون سازی کرے تاکہ سائبر کرائم کی بڑھتی ہوئی شرح پر قابو پایا جا سکے۔ کیمرامین اسد رضوی اور محمد عثمان کے ساتھ سالک شاہ، سما، کراچی۔ سائبر کرائمز میں ملوث افراد ان جرائم پیشہ افراد سے زیادہ خطرناک ہوتے ہیں جو راستہ چلتے ہوئے افراد کو لوٹ لیتے ہیں یا انہیں قتل کر دیتے ہیں، اس لیے کہ اس جرم میں نہ تو کوئی گواہ ہوتا ہے اور نہ ہی ملزمان کو کوئی دیکھ سکتا ہے۔ ہاں، جو افراد اس جرم کے خلاف بنائے گئے قوانین سے واقف ہوتے ہیں انہیں دوسروں سے کم پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی کرائم سین اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ اگر آپ ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو ہمارا پتہ ہے csf.sama.tv۔
اس کے علاوہ آپ ٹویٹر، فیس بک اور یوٹیوب پر بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں اور ہمارا پروگرام بھی دیکھ سکتے ہیں۔ بینا خان اور کرائم سین کی ٹیم کو اجازت دیجیے اور دیکھتے رہیے۔